औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, दोस्तों, बुज़ुर्गों, मेरी बहनों, छोटे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सब को खैरियत से रखे और शैतान के शर से महफूज रखे, इंसानों के शर से महफूज रखे, जन्नात के शर से महफूज रखे और जो गिरों में फूंकती हैं इनके शर से महफूज रखे और अल्लाह पाक हम सब का खात्मा ईमान पर फरमाए। दोस्तों, आज की वीडियो का बयान है जादू की 4 निशानियां और इसका तोड़। अगर घर में या आप पर जादू हो तो इसकी अलामात, पहली इसकी अलामात है कि खून का घर में गिरना या कपड़ों पे लगना या खून की बोटियां लगना, छोटे छोटे ज़रों का गिरना या कपड़ों पर लगना। ख्याल रहे कि ये वैसे फुंसी फूट जाए या कोई खारिश करें, खून निकला है, इससे भी हो जाता है। अगर आप अक्सर रोज़ ये होता है तो समझ ले आप पर किसी ने काला जादू कर दिया है, या सादा जादू कर दिया है या काला जादू कर दिया, यानी कि बार किसी ने आप पर वार कर दिया है। नंबर 2, अगर आपको बुरे ख्यालात आते हैं, ख्वाब में जिन्नात आते हैं, डराते हैं, या आप पड़े हैं घर में जना कोई ऊपर से जो है ना ईंटें बरसा रहा है यार, ऊपर बंदा भी कोई नहीं है, तो ये अक्सर होता है। ये भी जादू की एक अलामत है। और अगर आपके आधे सर में दर्द रहता है, दवाई से भी नहीं जाता और अक्सर रहने लग गया है, दवाई दम दरूद किया नहीं जाता है, तो समझ ले आप पर कोई जादू कर रहा है, आप पर कोई वार कर रहा है। यानी कि ये 4 निशानियां अगर ऐसे हों, पहले देख लें। अगर सर का दर्द दम कराने से या दवाई लेने से चला जाए तो वो वैसे है। अगर ये दर्द आधे सर का ना जाए तो समझ ले कोई आप पर वार कर रहा है, आप पर जादू करने की कोशिश कर रहा है, या उसने कर दिया है या वो कोशिश कर रहा है। अब ये अगर आपको पक्की पुख्ता निशानियां नजर आए, जो पहले निशानी बोली थी कि अगर खून और खून के ज़रात गिरें, अगर किसी ने पाए यानी कि माल डंगर रखा हुआ है, उस दूध की जगह खून का आना शुरू हो जाए तो समझ ले किसी ने काला जादू कर दिया है। अगर आपके घर में ये काम होने लग जाए, खून गिरने लग जाए, खून के लोथड़े गिरने लग जाए, और अक्सर ये होता हो, पहले तहकीक कर लें कि आपने खारिश की वजह से तो खून नहीं आया, या आपकी कोई फुंसा फोड़ा तो फूट नहीं गया, उसका खून तो पहले तहकीक कर लें। अगर तहकीक से ये है कि अक्सर आपके साथ बाहर से ये है हो रहा, समझ ले किसी ने काला जादू आप पर कर दिया है। अगर ये जो दूसरे हैं, सर का दर्द ना जानना और बुरे ख्वाब आना, ख्वाब में आकर जन्नात का डराना, या छत के ऊपर ईंटों का गिरना और बंधन, अक्सर ये होना, ये बार ये जादू हुआ नहीं होता, ये बार कोई जादू अभी कर रहा होता है। इसका तोड़ सुन ले, इंशाल्लाह आप ये करेंगे, इसका आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी को पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। आप इंशाल्लाह, अगर आपको ये वहम हो जाए कि हम पर किसी ने जादू कर दिया है, तो आप इंशाल्लाह, अगर आप पर हो गया है, अगर जो पहला बताया था अभी काला जादू हो गया है, तो उसका सुन ले। 7 पत्ते बेरी के लें, 7 पत्ते बेरी के लें, 2 पत्थर ले लें, उसे 1 बाल्टी पानी में रगड़ना शुरू कर दें। पानी में उसका जो सारा अर्क पानी में जाए। पहले आपने 7 बार या 11 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़नी है। आयतुल कुर्सी पढ़ने के बाद फिर आपने सूरह बकरा की 2 आखिरी आयत पढ़नी है, और फिर आपने 4 कुल पढ़ने हैं। 4 कुल पढ़कर अगर आपको सूरह बकरा की आयत नहीं आती तो देख कर पढ़ लें। अगर फिर भी न पढ़ने चाहे तो 11 या 7 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़कर 4 मरतबा 4 कुल शरीफ पढ़कर अव्वल आखिर 3 बार दरूद शरीफ पढ़कर वो आप पानी में पत्थर पे पत्ते रगड़ते जाएंगे। ये आपने 3 बार करना है। जब वो
پتے پانی میں بھگو دیں، 3 بار آپ نے پانی میں پھونک مارنی ہے، اس پانی سے 1 گلاس بھر کر پی لیں یا جو مریض ہے اسے پلا دیں اور باقی سے غسل کرا دیں انشاءاللہ 3 بار۔ پہلی بار تو ہے، ایک ہی دفعہ کرنے سے یہ کام ختم ہو جائے گا، اگر نہ ہوئے تو دوسرے دن کر لیں، تیسرے دن 3 بار کرنا سنت ہے۔ آپ انشاءاللہ یہ عمل کریں گے اور کالا جادو انشاءاللہ آپ کے گھر سے بھی اور آپ کے اوپر سے بھی ختم ہو جائے گا۔ اتنا یہ آسان ہے، اتنا کا نہیں۔ اگر آپ یہی عمل کسی دوسرے سے کرانے جائیں گے، ایسے لوگ ہیں کہ اس کام کا 10 ہزار 50 ہزار لے رہے ہیں، وہ لے کے کرتے وہ یہی ہیں، آپ کو مہینہ اپنے ارد گرد چکر لگواتے رہیں گے، یا آپ کو کہیں گے کالا بکرا لے آ، اس کی سری لے آ، کوئی کچھ بھی نہیں ہے۔ دین میں اگر شفا ہے تو قرآن میں ہے، آپ یہ قرآن پڑھیں اور انشاءاللہ آج چلے جائیں۔ اگر آپ کو گھر میں معلوم ہو رہا ہے کہ میرے گھر میں کوئی جادو کر رہا ہے، تو آپ پانی کی 1 بوتل لے لیں جو 1.5 لیٹر ہوتی ہے نا خالی، ہے اس میں پانی بھر کر سراخ ڈھکن میں سوراخ کر لیں، اسے ایک کونے سے شروع ہو جائیں، تھوڑا تھوڑا پانی چھڑکتے جائیں، جو آپ نے پڑھا پہلے 3 بار درود شریف اور پھر 7 بار آیت الکرسی، پھر چاروں کل قواعد ایسے پڑھتے جائیں اور پانی گرتے جائیں۔ جو مکان کی آپ کی 4 دیواری ہے اس کو اس طرح کھیل دیں، کھیل کر آخر میں جناب آیت الکرسی 3 بار پڑھ کر اور 3 بار پڑھ کر وہاں پھونک دے، ضرب کا نشان لگا دے، انشاءاللہ کوئی آپ کے گھر سے سب جادو ختم ہو جائے گا۔ اگر کوئی کرنے کی کوشش بھی کرے گا تو دوبارہ اسی کو پڑ جائے گا اور اس کے گھر پہنچ جائے گا جادو۔ یہ ہے گھر کا طریقہ۔ اگر آپ کے گھر میں کسی نے کیا ہوا ہے، آپ کا کاروبار بند ہو رہا ہے، آپ کو نقصان ہو رہا ہے، یہ دیکھ کے اپنے گھر میں کرنے ہیں، گھر کا جادو ہے۔ اگر آپ کے اوپر ہے تو وہ بیری والا عمل کرنا ہے، بیری کے ساتھ پتے لے کر میں دوبارہ پھر آپ کو ریپیٹ کرا دیتا ہوں۔ اگر کالا جادو آپ پر ہو گیا ہے، یہ یاد رہے جو دم کرے وہ 5 ٹائم کا نمازی ضرور ہونا چاہیے، یہ نہیں آپ کسی سے بھی کرا لیں، کیونکہ ہر بندے کی زبان میں ایک اپنی تاثیر ہے، ایک اپنی اللہ علی آواز ہے، رب جس کو چاہے دے دے۔ 5 ٹائم کا آپ کے گھر میں کوئی نمازی ہونا چاہیے۔ 7 پتے بیری کے لے کر، 2 پتھر لے کر، 1 بالٹی پانی کی لے کر اس میں رگڑنا شروع کر دے، 3 بار درود شریف پڑھ کر 7 دفعہ یا 11 دفعہ آیت الکرسی اور 2 آیات سورہ بقرہ کی آخری اور چاروں کل، پھر 3 دفعہ درود شریف۔ یہ 1 بار ہو گیا، پڑھ کر اس پانی پہ پھونک مار دیں اور پھر اس طرح پانی لگا کر پتوں پر رگڑتے رہیں۔ 3 دفعہ یہ آپ نے کرنا ہے، 1 گلاس پانی کا پی لینا ہے اور باقی سے غسل کر لینا ہے۔ انشاءاللہ پہلی دفعہ ہی کالا جادو ختم ہو جائے گا، اگر نہ ہو دوسری دفعہ کر لینا، پھر بھی نہ ہو تو 3 بار کرنا سنا، تیسری بار پھر کر لینا۔ امید ہے کہ میرا یہ عقیدہ کہ پہلی دفعہ ہی یہ کام ختم ہو جاتا ہے، آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں، یہ بس آپ کے گھر میں کوئی 5 ٹائم کا نمازی ہونا چاہیے، متقی یعنی کہ کوئی سچا انسان ہونا چاہیے، اس سے یہ کرا لیں، کہیں جانے کی ضرورت نہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔